ऐसे कब्र में कीड़े पड़ेंगे कि फिर उसका अंजाम सोचते हुए भी डर लगता है। हलाल कमाई खाना है, हमें हलाल कमाई कमाना है, हमें गरीबों को नहीं सताना है। आज गरीबों के बच्चे रोटों पर भीख मांगते हैं, अमीरों के कुत्ते भी राज करते हैं। और उसी पैसे को अगर गरीबों पर खर्च करो, मदरसों में दो, लोगों की हेल्प करो, मदद करो, लोगों के लिए नहीं, अल्लाह के लिए। अब निकल जाओ तुम, मैं मुंह खोलता हूं, तुम निकल जाओ बाहर। तो सांप ने क्या कहा था? कब पागल हो गए हो? मैंने तुम्हारे बाप आदम से दुश्मनी की, तुम्हें इसका भी ख्याल नहीं रहा? मैंने आदम को धोखा दिया, तुम्हें इसका भी ख्याल नहीं रहा, और तुमने नेकी के चक्कर में अपने पेट में मुझे ले लिया। कितने बड़े बेवकूफ हो। मुअज्जज़ सामिने कराम, आज हम लोग रमजान के महीने में रोजा रख कर भी गुनाह करना नहीं छोड़ते हैं, लोगों का हक तलफी करना नहीं छोड़ते हैं। क्या मालूम आज मुसलमानों के दिलों से अल्लाह का खौफ खत्म हो चुका है। हम लोग रातों दिन सुनते रहते हैं कि गुनाह करना छोड़ दो, बुराई करना छोड़ दो, अल्लाह बहुत पकड़ करने वाला है। मगर अफसोस आज इंसान अपने आप को क्यों नहीं बदलना चाहता है। अल्लाह से ये दुआ है कि ऐ अल्लाह अपने हबीब के सदके हम सब को तौबा करने की तौफीक अता दे, और हम सब मुसलमानों को अपने हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सदके में नेक और सालेह बना, और माह रमजान के महीने में भी खूब नेकी करने की तौफीक अता फरमा, और रमजान के बाद भी अपने अमनो अमान में रख। नाजरीन, अब आइए सुनते हैं इस वीडियो में कि ऐसे लोगों का क्या अंजाम होगा जो लोग माह रमजान के महीने में भी गुनाह करना नहीं छोड़ते हैं। उम्मीद है कि ये वीडियो आप लोग पूरा से देख कर जाएंगे। अगर इस चैनल पे आप लोग नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी करके जाएंगे इंशाअल्लाह। ऐसे कब्र में कीड़े पड़ेंगे कि फिर उसका अंजाम सोचते हुए भी डर लगता है। आज यहाँ पर अपनी शान और शौकत से जी रहे हैं, सूद खाने वाले सूद खा रहे हैं, दगाबाजी करने वाले दगाबाजी कर रहे हैं, नाप तौल में कमी करने वाले नाप तौल में कमी कर रहे हैं। लेकिन ये एक बात याद रखें, नाप तौल में कमी करने से कोई ज्यादा आप मालदार नहीं हो जाओगे, सूद ब्याज खाने से ज्यादा मालदार नहीं हो जाओगे, क्योंकि रिस्क देने वाला भी अल्लाह है, दौलत देने वाला भी अल्लाह है, इज्जत देने वाला भी अल्लाह है, जिल्लत देने वाला भी अल्लाह है। अल्लाह फरमाता है वतुइज्जु मन तशा वतुज़िल्लु मन तशा, इज्जत और जिल्लत सब अल्लाह के इख्तियार में है। आज सूद और ब्याज खा खा के अगर तुमने माल जमा कर दिया है, ऐसा भी हो सकता है कि तुम्हारे घर में कोई बीमार हो जाए और करोड़ों से पैसा उसमें चला जाए। क्या करोगे? ये दौलत सब बर्बाद हो जाएगी और डॉक्टर को दे दोगे। हराम कमाई से तुमने कमाई जमा की, लेकिन घर में कोई बीमार हो गया तो निकल गई तुम्हारी दौलत। बड़े आदमी थे, बस आ गए जमीन पे, बड़ा तकब्बुर था तुम्हें, बड़ा घमंड था, बड़ा नाज था कि हम बहुत बड़े आदमी हैं, हमने बहुत दौलत इकट्ठा की है, हमने बहुत ज्यादा जमीनें ले ली हैं, जमींदार बन गए हैं। ये सब हराम कमाई करके तुम अपने ऊपर तकब्बुर करते हो, घमंड करते हो। ना करो यार, अल्लाह का तराजू सिर्फ इंसाफ करता है, सिर्फ इंसाफ करता है अल्लाह का तराजू। वो दिन दूर नहीं है कि तुम पर अजाब शुरू हो जाए, वो दिन दूर नहीं है कि तुम्हारी भी मौत आ जाए, वो दिन दूर नहीं है कि मौत का फरिश्ता आ जाए और तुम्हारी रूह को कब्ज करके चला जाए। कि दुनिया वाले तुम्हें फिर अच्छाई से याद नहीं करेंगे। आज तुम इनकी नजरों में अच्छे बने हो, आज तुम जमींदार साहब हो, आज तुम सेठ साहब हो, आज तुम्हारे पास पैसा है, हराम का ही है, लेकिन फिर भी लोग तुम्हारी इज्जत करते हैं इसलिए कि तुम्हारे पास पैसा है। लेकिन जिस दिन मर के जाओगे ना, तुम्हारे जैसे ही मरोगे उसी दिन से तुम्हारी बुराइयां शुरू हो जाएंगी। बहुत बेकार आदमी था, सूद ब्याज खाता था, गरीबों को बहुत सताता था, अपने ऊपर तकब्बुर और घमंड करता था। न जाने कैसा अंजाम होगा, कब्र के कीड़े खाएंगे, सांप और बिच्छू डसेंगे, न जाने किस किस तरीके की तुम्हारे खिलाफ तुम्हारे लोग बातें करेंगे जिनसे तुम मोहब्बत करते हो, जिन्हें तुम अपने पास बिठाते हो। क्या करना है यार, जिंदगी ज्यादा दिन की नहीं है, एक सांस तक का पता नहीं है। फिर हम क्यों सूद खाएं, फिर हम क्यों ब्याज खाएं, फिर हम क्यों लोगों को सताएं।
پھر ہم کیوں غریبوں کا حق ماریں؟ پھر ہم کیوں ناپ تول میں کمی کریں؟ نہیں، ہمیں دنیا میں زیادہ دن نہیں رہنا ہے، ہمیں حلال کمائی کھانا ہے، ہمیں حلال کمائی کمانا ہے، ہمیں غریبوں کو نہیں ستانا ہے۔ آج غریبوں کے بچے روٹوں پر بھیک مانگتے ہیں، امیروں کے کتے بھی راج کرتے ہیں، امیروں کے کتے بھی اچھا کھانا کرتے ہیں۔ آج ذرا ان کی بھی قدر کر لیا کریں۔ بہت بڑا آدمی بنا دیا اللہ نے آپ کو، بہت مال دے دیا اللہ نے، بہت دولت دے دی ہے، لیکن اللہ چاہے نا ایک سیکنڈ نہیں لگے گا، آپ اوپر سے نیچے گر سکتے ہیں اور یہ نیچے والا اوپر جا سکتا ہے۔ آپ امیر سے غریب ہو سکتے ہیں اور یہ غریب سے امیر بن سکتا ہے، ایک سیکنڈ کا بھی ٹائم نہیں لگے۔ اور نہ جانے کتنے ایسے ہیں کہ جو بڑے بڑے دعوے کرتے تھے، بڑے بڑے مالدار تھے، ٹائم نہیں لگا ان کی شہرت اور عزت خاک میں ملتی ہوئی، آ گئے زمین پہ۔ بڑے بڑے لوگوں کو ہم نے بھی دیکھا اور آپ نے بھی دیکھا ہوگا، جو بڑا دعویٰ کرتے تھے میں یہ ہوں میں وہ ہوں، آج وہ قبر میں سو رہے ہیں۔ ان کی دولت ایسے ہی ان کے گھر والے یوز کر رہے ہیں، ان کے رشتہ دار یوز کر رہے ہیں، ساتھ میں کوئی کچھ لے کے نہیں جاتا ہے۔ جب تمہیں اکیلے ہی جانا ہے تو پھر کیوں حرام کی کمائی کماتے ہو؟ کیونکہ آج تمہارے پاس اگر کچھ بھی ہے ساتھ میں نہیں جائے گا۔ ارے یار، آج دنیا میں کوئی تمہارا ساتھ دیتا نہیں ہے، دنیا میں تمہاری کوئی بھلائی چاہتا نہیں ہے، تو مرنے کے بعد کل قبر پر فاتحہ پڑھنے کون آئے گا؟ مرنے کے بعد کل تمہارے لیے دعا کون کرے گا؟ لیکن یاد رکھیں، اگر یہی پیسہ حلال طریقے سے کماؤ گے اللہ تب بھی تمہیں عطا فرمائے گا۔ اگر حلال طریقے سے کما کے اور اسی پیسے کو اگر غریبوں پر خرچ کرو، مدرسوں میں دو، لوگوں کی ہیلپ کرو، مدد کرو، لوگوں کے لیے نہیں اللہ کے لیے، اللہ تعالیٰ اس کا تمہیں کل وہاں اجر دے گا اور تمہیں اس کا بدلہ دیا جائے گا۔ آج تم 1 روپیہ بھی اللہ کی بارگاہ میں خرچ کرو گے، اس کا بھی بدلہ لوگے، نیکیاں تمہیں اس کے بدلے میں ملیں گی۔ اگر تم جہنم کی طرف بھی جاتے ہوگے، یہی پیسہ بولے گا کہ اس نے غریب کو دیا تھا، غریب کی ہیلپ کی تھی، غریب کی مدد کی تھی، آج نیکیوں کے شکل میں اس کے پلے میں ڈال دیا جائے۔ تو یہی جو نیکیاں ہیں نا، یہی تمہارے پلے میں ڈال دی جائیں گی اور تمہیں جنت کا پروانہ مل جائے گا۔ یہ جو تم جو بھی نیکیاں کرتے ہو یہ سب تمہارے کام آئیں، یہاں بھی کام آئیں گی اور مرنے کے بعد بھی کام آئیں گی۔ مرنے کے بعد حضرت حمیری اللہ کے ولی گزرے ہیں، یہ راستے سے گزر رہے تھے تو ایک سانپ، اللہ کے ولیوں کا پاور ہی الگ ہوا کرتا ہے، اللہ کے ولیوں میں بڑا پاور ہوا کرتا ہے۔ ایک سانپ راستے سے گزر رہا تھا، اس کو کچھ لوگ مار رہے تھے، پیچھے سے دوڑتے ہوئے آ رہے تھے، تو اس سانپ نے اللہ کے ولی سے فریاد کی کہ اے اللہ کے ولی، اے اللہ والے، اللہ تعالیٰ نے اسے قوت گویائی عطا فرمائی تھی، اسے بولنے کی طاقت عطا فرمائی۔ اللہ تعالیٰ جو چاہے سب ہو سکتا ہے، اللہ تعالیٰ چاہے تو پیڑ بھی باتیں کریں، اللہ تعالیٰ چاہے تو مکان بھی باتیں کریں، اللہ جو چاہتا ہے وہ ہوتا ہے۔ تو سانپ بولنے لگا کہ اے اللہ کے ولی، مجھے اپنے پیٹ کے اندر سنبھالو، مجھے اپنے پیٹ کے اندر لے لو، مجھے مار رہے ہیں لوگ، آج تم میری جان بچاؤ گے تو اللہ کی بارگاہ میں یہ تمہاری نیکی قبول ہوگی اور تمہیں یہاں بھی کام آئے گی اور مرنے کے بعد بھی کام آئے گی۔ اللہ والے کہنے لگے بات تو ٹھیک ہے، سودا تو منافع کا ہے، اگر اس کے ساتھ میں نے نیکی کی تو میں یہاں بھی کامیاب ہوں گا، وہاں بھی کامیاب ہوں گا، مجھے نیکی مل جائے گی اور نیکی میرے کام آئے گی۔ کہنے لگے میں تمہیں کیسے چھپاؤں؟ کہا مجھے اپنے منہ کے اندر سنبھالو، منہ کے اندر لے لو۔ اس اللہ والے نے اپنا منہ کھولا اور سانپ منہ کے اندر سے پیٹ میں چلا گیا۔ اللہ والے تھے نا، منہ کے اندر چلا گیا، وہ آئے ڈھونڈتے ڈھونڈتے نکل گئے۔ اب بعد میں اس اللہ والے نے کہا کہ اب نکل جاؤ، تم میں منہ کھولتا ہوں، تم نکل جاؤ باہر۔ تو سانپ نے کیا کہا تھا کہ پاگل ہو گئے ہو، میں نے تمہارے باپ آدم سے دشمنی کی، تمہیں اس کا بھی خیال نہیں رہا، میں نے آدم کو دھوکہ دیا، تمہیں اس کا بھی خیال نہیں رہا، اور تم نے نیکی کی چکر میں اپنے پیٹ میں مجھے لے لیا، کتنے بڑے بے وقوف ہو۔ تو اس اللہ والے نے کہا میں نے صرف اللہ کے لیے نیکی کی ہے، میں نے تیری جان بچائی ہے اللہ کے لیے، اللہ ہی میری مدد فرمائے گا، اب تو باہر کیسے آئے گا؟ اس نے کہا اب میں باہر نہیں آؤں گا، میں 2 کام کروں گا، یا تو تمہارے دل میں چھید کروں گا، یا تو اپنا پورا زہر تمہارے اندر اگل دوں گا۔
उस अल्लाह वाले ने कहा ठीक है कोई बात नहीं, मैंने तो अल्लाह के लिए नेकी कमाई थी, अब अल्लाह ही इसका जामिन है, अल्लाह ही हमारी मदद फरमाएगा। रुक जा थोड़ी देर, मुझे एक ऊंची पहाड़ी पर जाने दे। ऊंची पहाड़ी पर जब मैं चला जाऊं, जो तेरे दिल में आए, चाहे तुम मेरे दिल में छेद करना और चाहे तो पूरा जहर मेरे अंदर डाल देना, मुझे मार डालना, मैं तैयार हूं इसलिए, लेकिन मुझे ऊंची पहाड़ी पर जाने दे। उस अल्लाह वाले ने इतना कहा तो वो ऊंची पहाड़ी पर गया, और जैसे ही ऊंची पहाड़ी पर चढ़ा, जैसे ही ऊंची पहाड़ी पर ठहरा, अल्लाह ताला जब किसी की मदद फरमाता है ना, और जब अल्लाह की मोहब्बत में बंदा लग जाता है, दुनिया की मोहब्बत को छोड़ देता है, अल्लाह की मोहब्बत में सरशार हो जाता है, तो फिर अल्लाह उसका ख्याल रखता है, फिर अल्लाह उस बंदे से प्यार करता है। जैसे ये अल्लाह वाला अल्लाह का प्यारा था, अल्लाह से प्यार करता था, दुनिया से प्यार नहीं करता था, दुनिया की दौलत से प्यार नहीं करता था। हाँ, ये अल्लाह वाला जैसे ही ऊंची पहाड़ी पर पहुंचा तो क्या देखता है कि सांप इसे मारने वाला था। जैसे ही पहाड़ी पर ये अल्लाह वाला पहुंचा तो क्या देखता है, एक खूबसूरत हसीन और जमील नौजवान आ रहा है। इतनी ऊंची पहाड़ी पर नौजवान कहां से आया, इतना हसीन और जमील नौजवान। आने के बाद इसके पास रुका और एक जड़ी बूटी थी उसके पास, उसने वो जड़ी बूटी निकाली और इसको दी, का लो ये खा लो। अल्लाह वाला था, कैसे क्या होगा, कहा ये तुम पहले खा लो, इससे तुम्हारे अंदर जो सांप बैठा ना इसके टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे। जब इतना उन्होंने सुना कि अल्लाह ही है, वो जड़ी बूटी जो थी उसने ली और उस अल्लाह वाले ने मुंह में डाली और खा गया। क्या देखता है कि वो सांप टुकड़े टुकड़े हो गया और वो सांप निकल गया। तो उसकी मदद कैसे हुई, क्योंकि उसने अल्लाह की बारगाह में दुआ की कि मौला मैंने तेरे लिए इस सांप की मदद की, नेकी कमाने के लिए कि तू मुझे नेकी अता फरमाएगा। और बंदा जब किसी के साथ अच्छा करता है, दुनिया में किसी के साथ भलाई करता है, तो उसे भी भलाई मिलती है, उसके साथ भी अच्छा होता है। लेकिन शेख सादी का फरमान है, कौल है कि तुम किसी के साथ धोखा करोगे तो तुम्हारे साथ भी धोखा होगा, और तुम किसी के साथ भलाई करोगे तो तुम्हारे साथ भी भलाई होगी, तुम्हें भी भला ही तुम्हारा होगा। तो जैसे ही सांप टुकड़े टुकड़े हुआ तो वो अल्लाह वाला कहने लगा उस हसीनो जमील नौजवान से, ओ भाई तुम कौन हो, किधर से आए हो, इससे पहले तो हमने देखा नहीं, फिर इतनी ऊंची पहाड़ी पर, और इधर किधर से आ गए हो। कहा तुम्हें मालूम नहीं है, तूने अभी जो नेकी की थी ना, मैं कोई और नहीं हूं बल्कि मैं वही नेकी हूं जो अभी तूने की थी। फरिश्तों ने अल्लाह की बारगाह में तेरे लिए दुआ की है कि मौला इसने तेरी रजा के लिए तेरे लिए नेकी की है, मौला तू इसकी मदद फरमा। तो जो नेकी तूने की थी अल्लाह ने उसी नेकी को इंसानी शक्ल में तेरे पास भेजा है। मैं कोई इंसान नहीं हूं बल्कि मैं तेरी वही नेकी हूं, आज तेरे काम में आया। तो पता चला अगर हम नेकी करेंगे किसी के साथ तो हमारे साथ भी अच्छा होगा। अगर हम अमीर हैं, हम मालदार हैं, हमने पैसे कमाए हुए हैं, तो अगर हम किसी गरीब की मदद कर देंगे, किसी गरीब की हेल्प कर देंगे और किसी मदरसे में पैसा खर्च कर देंगे, कोई मदरसा ऐसा है कि जिसमें आमदनी नहीं है, उसको अगर हम दे देंगे, हमारा कुछ नहीं जाएगा लेकिन उसका भला हो जाएगा। और उसने अगर अल्लाह की बारगाह में दुआ कर दी, अल्लाह की बारगाह में होंठ हिला दिए, दुआ कर दी, तो यही दुआ तुम्हारी नेकियों में तब्दील हो जाएगी और यही तुम्हारे बख्शिश का जरिया बन जाएगी। देखो ना, आपके शहर में, आपके गांव में, आप ही के मोहल्ले में कितने ऐसे बेचारे गरीब घूमते हैं। आप शहर में निकल जाएं, कितने ऐसे गरीब घूमते हैं कि जिन्हें जरूरत है खाने की, जिन्हें जरूरत है कपड़ों की, लेकिन आज हम अच्छा पहन रहे हैं, अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हैं। और शुक्र अदा करते रहना चाहिए कि अल्लाह ने हमें मांगने वाला नहीं बनाया है बल्कि अल्लाह ने हमें देने वाला बनाया है। तो अल्लाह का शुक्र अदा करते रहें और शुक्र अदा करके उन्हीं लोगों को आप जरा देखें, उन पर खर्च करें जितनी आपकी हैसियत है, इस्तात है। आप लोगों पर अय्याशियों में बड़े पैसे खर्च करते हैं, नाच गानों में बड़े पैसे लगा देते हैं। शादी ब्याह हो किसी के यहाँ तो फिर देख लें कैसे डीजे आते हैं, कैसी डेकोरेशन होती है, किस तरीके से काम होते हैं जो फालतू पैसे खर्च होते हैं। आप शादी करें, पैसा खर्च करें, आपका पैसा, लेकिन जरा देखें तो गरीबों को भी, उनके पैरों में जूते नहीं होते हैं, जाड़ों के हालत होती है, जाड़ों के महीने होते हैं, उनके पैरों में चप्पल तक नहीं होती है। जरा उनको देख लें। हम हमारी शादियों में हम कहते हैं खूब खर्चा करो, लेकिन ये जो फालतू की रस्में हैं, जो फालतू के काम होते हैं, डीजे वगैरह आता है,
اور جو بہت سے باہیات پیسے خرچ ہوتے ہیں ان سے تھوڑا بچا کریں، پرہیز کیا کریں، اور ذرا ان غریبوں کو دیکھ لیا کریں، ان کی ہیلپ کر دیا کریں۔ یہی پیسہ نا ہمارے کام آ جائے گا، یہی پیسہ کل یہ نیکیوں میں تبدیل ہو جائے گا اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے یہ نیکی، یہی بخشش کا ذریعہ بن جائے گا۔ یار کس دور میں جی رہے ہیں آپ تو بہت اچھا کھاتے ہیں لیکن ذرا پڑوسی کو بھی دیکھ لیں، آپ تو بہت اچھا پہنتے ہیں لیکن ان بچوں کو بھی دیکھ لیں جو روٹوں پر ایسے ہی گھومتے ہیں، روٹوں پر ایسے ہی گزارا کرتے ہیں، فٹ پاتھ پر سوتے ہیں۔ اگر آپ کو مدد ہی کرنا نا کسی کی، آن میڈیا مت کرو، آن کیمرہ کسی کی مدد مت کرو، اور اگر آن کیمرہ بھی کرنا چاہتے ہو نا، دکھانا چاہتے ہو کہ تم پیسے دے رہے ہو، آپ پیسے دے رہے ہو، کیونکہ آج کل یہ جو ہے نا ڈیجیٹل زمانہ ہے۔ آج کل اگر کسی کو آپ یہ نہیں دکھاؤ گے نا کہ ہم مدد کر رہے ہیں تو وہ بھی نہیں بڑھے گا۔ اگر آپ کسی کی مدد کر رہے ہیں تو اس کا چہرہ ڈھک دو، آپ کیمرے پر کرو لیکن اس کا چہرہ ڈھک دو، اس کا چہرہ مت دکھاؤ، تاکہ وہ زمانے کی نگاہوں میں رسوا نہ ہو، زمانے کی نگاہوں میں ذلیل نہ ہو۔ اور آپ اگر مدد کریں گے تو لوگ دیکھیں گے کہ بھئی آپ کر رہے ہیں، تو ان کا بھی جذبہ ذرا بڑھے گا، ان کا بھی حوصلہ بڑھے گا، اور وہ بھی اس کام میں نکلیں گے، وہ بھی دوسروں کی مدد کریں گے۔ تو ایک تو یہ راستہ ہے، بہت بہتر ہے کہ لوگ جس کو تم دے رہے ہو نا ان کا چہرہ ڈھک دو، ان کا چہرہ مت دکھاؤ، ہاں ان کو دے دو۔ تو اس طریقے سے بھی تھوڑا بہتر ہے اس زمانے کو لے کے، ورنہ ہم تو کہتے ہیں کہ اگر مدد کسی کو کرو نا تو ادھر دو، بس نکل جاؤ، دوسرے کو بھی، پڑوس والے کو بھی پتہ نہ چلے، اس طریقے سے مدد کرو تو زیادہ بہتر ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ میں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرما لے۔ یہ چھوٹی سی زندگی ہے اور اللہ تعالیٰ اس میں دین کی خدمت کرنے کی ہم کو سب کو توفیق عطا فرمائے، دین کے کاموں میں حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے۔ بہت غریبی ہے، بہت غریبی ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں ذرا ان کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور دوسروں کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوسری بات بھی ذرا دھیان رکھیں کہ جب کسی کی ہم مدد کرتے ہیں، کسی کی ہیلپ کرتے ہیں، تو ہیلپ کرنے میں، مدد کرنے میں بھید بھاؤ مت کرنا کہ یہ فلاں دھرم کا ہے، وہ فلاں مذہب کا ہے، جس کو ضرورت ہو اس کی مدد کرنا۔ مدد کے ٹائم یہ مت دیکھنا کہ کس کی مدد کر رہے ہیں، جو بھی آتا جائے، جو بھی موجود ہو، اگر برا حال ہے، غریبی کا ستایا ہوا ہے تو مدد کر دینا، کہ مت دیکھنا کہ وہ کون ہے، وہ کون ہے۔ ہمیں مدد کرنے سے مطلب ہے نیکی دینے والا اللہ ہے، عزت دینے والا اللہ ہے، پیسے دینے والا اللہ ہے، ہماری زبانوں پر بھی اللہ کا قبضہ ہے، ہم پر بھی اللہ کا قبضہ ہے، یہ زمین بھی اللہ کے قبضے میں ہے، یہ آسمان بھی اللہ کے قبضے میں ہے، یہ ساری چیزیں اللہ نے بنائی ہوئی ہیں۔ اللہ تعالیٰ بس ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ میں ہدایت کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اچھے کام کریں، ایک دوسرے کی مدد کرتے رہا کریں۔